बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत सारे ऐसे काम हैं कि जिनके बारे में हम ये समझते हैं कि मैं नहीं कर सकता। वो काम हमारे लिए बड़े मुफीद होते हैं और हमारे अंदर ख्वाहिश भी होती है कि मैं ये कर सकूं, काश मैं ये कर पाता। लेकिन हम कह देते हैं, हम अपने ही ज़हन में अपने आप से कह देते हैं कि मैं ये काम नहीं कर सकता। और महज़ ये बात कहने से दर हकीकत हम बहुत पीछे चले जाते हैं। दर हकीकत हम अपने आप को उन सलाहियतों से और उस कैपेसिटी के इस्तेमाल से, कैपेसिटी हमारे अंदर है, उस कैपेसिटी के इस्तेमाल से गोया कि हम लोग इनकारी हो जाते हैं। और मैं क्यों कह रहा हूँ कि हमारे अंदर कैपेसिटी होती है? बहुत सारे लोग हमारे ही जैसे बल्कि शायद हमसे कमतर वसाइल और सलाहियत रखने वाले जो हैं, उन्हीं कामों को कर रहे होते हैं और बड़े एहसन तरीके से कर रहे होते हैं, सरअंजाम दे रहे होते हैं। लेकिन हम ये सुनकर कह देते हैं कि मैं ये नहीं कर सकता, मैं ये नहीं कर सकती। न सिर्फ ये, बल्कि हम अपने प्यारों के बारे में भी, कि जो लोग हमसे राय मांगते हैं, हम पे डिपेंडेंट होते हैं, हम उन्हें भी कह देते हैं कि ये आपके बस का काम नहीं है। और न सिर्फ ये, बल्कि दीगर लोग कि जिनका जो हमारे कह लें कि हमारे लव्ड वंस में से न सही, लेकिन हम उनको भी ये नेगेटिव ओपिनियन दे देते हैं, ये मनफी रिमार्क्स जो हैं, ये हम उनको भी दे देते हैं कि भाई आप ये काम नहीं कर सकते। हालांकि उनके अंदर इस बात की पूरी सलाहियत और कैपेबिलिटी मौजूद होती है। लेकिन इंसान की जो सलाहियत है, इंसान की सलाहियत भी अजीब है। और हमें हमारे लिए ये जानना ज़रूरी है कि हमारी सलाहियत बहुत वसी है। सिर्फ ये है कि हम लोगों ने इस बात को कह लें कि वो करना है कि भाई मैं ये काम कर सकता हूँ, आई कैन डू दैट। चाहे फौरी तौर पे उसका कोई तरीका और कोई सोर्स हमें नज़र ना भी आ रहा हो, लेकिन हमें ये बात नहीं कहनी और बिल्कुल भी नहीं कहनी कि मैं ये काम नहीं कर सकता, मैं ये काम नहीं कर सकती। और जब हम ये कहेंगे कि मैं कर सकता हूँ, आई कैन डू दैट, और फिर आप यकीन जानिएगा कि वो सलाहियत तो चूँकि पहले से हमारे अंदर मौजूद होती है, सिर्फ वो एक्टिव हो जाती है। जो दूसरी सूरत में जब हम ये कह रहे होते हैं कि मैं ये नहीं कर सकती, तो वो डीएक्टिवेट हो जाती है, वो एक्टिव नहीं रहती, उसको इस्तेमाल में नहीं लाया जा सकता। और वो तो ऐसे ही एक फ्रोज़न अकाउंट, जैसे बैंक का एक फ्रोज़न अकाउंट होता है, वो इसी तरह का एक फ्रोज़न और डिसेबल्ड एक अकाउंट जो है वो बन जाता है। हमें ये काम करना है कि हम कोई बात अगर हम ये समझते हैं कि हमारे लिए मुफीद है, हमारे लिए यूज़फुल है, हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, तो फिर हमें ये काम कहना है। ये बात हमने अपने आप से कहनी है कि मैं ये काम कर सकता हूँ, आई कैन डू दिस, मैं ये काम यकीनन कर लूँगी। चाहे मैंने अर्ज़ किया कि फ़ौरी तौर पे हमें उस काम को करने का जो तरीका, सलीका, ढंग, वसाइल, सलाहियत, स्किल, चाहे हमें वक्ती तौर पे वो नज़र ना भी आ रही हो, लेकिन हमारे कह देने से कि मैं ये काम कर सकता हूँ, वो सलाहियत और स्किल हमारे अंदर जो है एक्टिव होना शुरू हो जाती है। मैं ये बात कतन नहीं कहूँगा कि जी आपको वो काम सीखने की ज़रूरत नहीं है, अपने आप को ग्रूम करने की ज़रूरत नहीं है, मैं ये बात कतन नहीं कह सकता। ये तो ऐसा ही है कि आप एक इंसान को गाड़ी दें और उसे कहें कि जी आप चला सकते हैं, यकीनन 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 वो चला सकता है, लेकिन उसे थोड़ी सी ट्रेनिंग की ज़रूरत है। तो इस ट्रेनिंग की और सीखने की जो और जानने की जो सलाहियत है, मैं इससे अपने आप को, मैं ये जो उसकी एक नेसेसिटी है, ये जो एक ज़रूरत होती है किसी चीज़ को सीखने की, मैं उससे बेनियाज इंसान बहरहाल नहीं है। कुछ भी इंसान को करना हो,
اگر ایک انسان کو کھانا پکانا ہی اگر ایک انسان کو کرنا ہے تو کچھ سیکھنا پڑتا ہے، اور یہ سیکھنا عین ہمارے بس کے اندر ہے، یہ بالکل بھی بیونڈ ہماری اپروچ کے نہیں ہے۔ اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ میں یہ کام کر سکتا ہوں، آپ یقین جانیے گا ہم وہ کام آدھا کام تو ہم کر لیتے ہیں، اور جب ہم یہ کہتے ہیں کہ میں یہ کام نہیں کر سکتی، میں یہ کام نہیں کر سکتا، تو آپ اس وقت گویا کہ میں نے عرض کیا ہم نے اپنی صلاحیت کو ڈسیبل کر دیا، ہم نے اپنا سوئچ آف کر دیا، نہ پھر ہم سیکھیں گے نہ ہی ہم کر پائیں گے، اور نہ سیکھیں گے نہ کر پائیں گے کا مطلب یہ ہے ہم نے اپنے آپ کو بہت بڑی محرومی کا ہم نے اپنے آپ کو شکار کر دیا، اور لیک آف کانفیڈنس کا بھی ہم نے اپنے آپ کو شکار کر دیا، جو کہ ہمیں نہیں کرنا ہے اور قطعاً بھی نہیں کرنا ہے، بلکہ ہمیں تو یہ کہنا ہے کہ میں یہ کام کر سکتا ہوں، بالکل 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 میں یہ کام کر سکتی ہوں، اور اس طریقے سے ہم اپنی جو چھپی ہوئی اور سوئی ہوئی جو صلاحیتیں ہیں ہم ان کو بھی اویکن کریں گے، اور آپ یقین جانیے گا ہم خود حیران ہو جائیں گے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں کتنی صلاحیتوں سے اور کس قدر کیپیبلٹی سے خالق و مالک نے ہمیں نوازا ہے۔ بات صرف اتنی ہے کہ ہمیں یہ حامی بھرنی ہے کہ میں یہ کام کر لوں گا، یہ حامی کسی اور سے نہیں بھرنی، یہ حامی صرف اپنی ذات سے بھرنی ہے کہ میں یہ کام کر سکتا ہوں۔ آپ اس حامی کو بھر کے دیکھیں، اگر اس کے بعد آپ کی صلاحیتوں اور کانفیڈنس کے اندر گنا گوں اضافہ جو ہے، اضافہ تو میں نہیں کہہ سکتا، یہ آلریڈی یہ چیز آپ کے اندر ایگزسٹ کر رہی تھی، یہ پہلے سے یہ چیز آپ کے اندر موجود تھی، صرف یہ ہے اب ہم نے اس کو ایکٹیو کیا ہے، ہم اس کو ایکٹیو کرنے جا رہے ہیں، اور بات صرف اتنی ہے۔ لوگوں نے بڑے بڑے کام کیے، آپ یقین کیجئے گا لوگوں نے اتنے بڑے کام کیے کہ حیران کن بات ہے، آپ اپنے ارد گرد دیکھیں ایسے لوگ کہ جن کے بارے میں قطعاً بھی یہ گمان نہیں کیا جا سکتا تھا کہ وہ اتنا بڑا کام کر لیں گے، انہوں نے کام کیا اور بہت بڑا کام کیا، اور انہوں نے اتنی ترقی کی، اتنی خوشحالی حاصل کی، کسی سکل کی بدولت، کسی کام کی بدولت، کہ انہوں نے اپنے ارد گرد کے لوگوں کو بالکل ہی ورطۂ حیرت کے اندر ڈال دیا، تمام تر لوگ ششدر ہو گئے، اور کیا وہ آسمانی مخلوق ہیں؟ ہرگز بھی نہیں، وہ اسی دنیا کی ہماری جیسی گوشت پوش کی انسان ہیں، دو آنکھوں اور ایک ناک، ایک زبان، ایک منہ والے، دو کان اور دو ہاتھوں اور دو ٹانگوں والے لوگ ہیں۔ ان کو بھی اللہ نے ذہن دیا، ہمیں بھی اللہ نے ذہن دیا، یہ ممکن ہے ان کے اندر صلاحیتیں ذرا اور نوعیت کی ہوں، ہمارے اندر تھوڑی ڈیفرنٹ ہوں، لیکن وہ بھی صلاحیتوں سے مالا مال، ہم بھی صلاحیتوں سے مالا مال، صلاحیتوں سے اللہ رب العزت نے کسی انسان کو محروم نہیں رکھا۔ بات صرف اتنی ہے، بات ہمیں ان کو ایکسپلور کرنا ہے، ہمیں ان کو پالش کرنا ہے، اور یہ کام کسی اور کے کرنے والا نہیں ہے، یہ کام ہمارے اپنے ہی کرنے والا ہے۔ آئیے آج اس بات کو کر کے دیکھتے ہیں، اپنے آپ سے حامی بھریے گا، اور کبھی بھی اپنے آپ کو یہ نہ کہیں کہ جی میں یہ کام نہیں کر سکتا، یہ میرے بس کا کام نہیں ہے، دیٹس ناٹ ود ان مائی ریچ، کبھی بھی اور کسی بھی صورت اپنے آپ سے یہ نیگیٹو کلمات جو ہیں وہ نہیں کہیے گا۔ ہاں اگر آپ نہیں کرنا چاہتے تو ڈفرینٹ بات ہے، لیکن اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو پھر انگریزی میں کہتے ہیں کہ ویئر دیر از ول دیر از وے۔